बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, रात गए ईरान के एटमी प्रोग्राम पर शब खून मारने की कोशिश। क्या इस वक्त नाज़रीन ताज़ा तरीन अपडेट है जिसके बाद ईरान ने बड़ा ऐलान कर दिया है, इसकी तमाम तर डिटेल्स। जबकि नाज़रीन एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है कि इंडिया की टीसी करने वाले, इंडिया की चापलूसी करने वाली जो अफगानी टीम है उसको मुंह तोड़ और करारा जवाब मिला है। यूं समझ लीजिए कि तारीखी बेइज्जती अफगान टीम की इंडिया के अंदर हुई है। इसकी तमाम तर डिटेल्स, और पाकिस्तान ने नाज़रीन पूरे का पूरा टूर्नामेंट जो है उसको हिला कर रख दिया, इसके भी डिटेल्स आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको बताया है, जिस तरह हमने आपको दिन के वक्त बताया कि जो इस्तांबुल के अंदर जुम्मे के रोज़ बातचीत होने जा रही थी वो मामलात जो हैं वो तो हो गए कैंसिल। लेकिन दूसरी तरफ ईरान और अमेरिका के दरमियान अहम तरीन बातचीत जो है वो शुरू करने का अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ऐलान किया है। और साथ ही साथ नाज़रीन आपको ये भी बताते चलें, अंदर की खबर है कि अमेरिकी सदर ने हर सूरत जो है वो अपनी टीम से कहा है, जिसमें स्टीव विटकॉफ जो है वो अब्बास अरागची से मुलाकात करेंगे सल्तनत ऑफ ओमान में, और वहां पे उन्होंने कहा है कि किसी भी सूरत जो है वो ईरान के साथ जंग की सूरत हाल नहीं बनानी, बल्कि इस जंगी माहौल से निकलना है और कोई ना कोई इस तरह की फेस सेविंग जो है वो लेनी है ताकि अमेरिका जो है वो अपने बाइज़्ज़त तरीके से यहाँ से जंगी बहरी बेड़े जो है वो ले जाए। अब नाज़रीन सवाल ये पैदा होता है कि आखिर किस किस्म की बातें हैं, किस किस्म की चीज़ें हैं जो इस वक्त इस एजेंडे के अंदर शामिल हैं, जो कि सिर्फ अपने इत्तेहादियों या फिर अपने जो सालिस हैं उनके अलावा ईरान और अमेरिका बराह रास्त करने जा रहे हैं। तो उसमें नाज़रीन बताया गया है कि ईरान जो है वो क्या करेगा कि अपना जो जोहरी मवाद है, यानी जो अमेरिका की जानिब से डिमांड्स रखी गई हैं कि ईरान जो है वो अपना 3 साल के लिए जो जोहरी प्रोग्राम है उसको मुअत्तल करेगा और ईरान जो अपना अफज़ुदा यूरेनियम है वो किसी तीसरे मुल्क के हवाले करेगा। यानी वो अमेरिका के पास भी नहीं होगी और ईरान के पास भी नहीं होगी, बल्कि किसी तीसरे मुल्क के हैंड ओवर जो है उसको कर दिया जाएगा। तो नाज़रीन इसके अलावा जो बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम है उसको भी ईरान जो है वो क्या करेगा कि उसे रोक देगा, और इसके अलावा जो 1.5% जो यूरेनियम अफसुदा यूरेनियम है पुरअमन एटमी मकासद के लिए वो ईरान जो है वो उसको उसकी परमिशन होगी। और साथ ही साथ नाज़रीन आपको ये भी बताते चलें कि ईरान की जो आसपास के जो ममालिक हैं, जो उनकी प्रॉक्सीज कही जाती हैं, उन ममालिक की जो फंडिंग है या उस हवाले से जो ईरान उनके साथ ताउन करता है उस ताउन को रोकना का जो पॉइंट है वो भी इस एजेंडे के अंदर शामिल है। नाज़रीन अब कहा यह जा रहा है कि जो कतर है, तुर्की है, जो सालसी करवाने की कोशिश कर रहे हैं, उनकी कोशिश ये है कि ईरान अमेरिका के ये मुतालबात तस्लीम करे, उसमें चाहे एटमी प्रोग्राम वाला ना भी हो, लेकिन ईरान जो है वो अपने बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम जो हैं उनको महदूद कर दे। और इस सिलसिले में अमेरिका जो है वो ये चाह रहा है कि ईरान जो गारंटियां चाहता है अपनी सिक्योरिटी के हवाले से, वो गारंटियां जो है वो ईरान को फ्राहम की जाएं, और वो भी अमेरिका की तरफ से और साथ ही जो उनके सालसी करवाने वाले ममालिक जिसमें तुर्की है, मिस्र है, पाकिस्तान है और इसके अलावा नाज़रीन सऊदी अरब है, कतर है, ओमान है। तो ये तमाम तर ममालिक जो हैं वो इसकी सिक्योरिटी गारंटी जो है वो भी देंगे। तो नाज़रीन सवाल ये पैदा होता है कि क्या इन तमाम ममालिक को अपनी सिक्योरिटी गारंटी अमेरिका से है जो कि अमेरिका की जगह पे गारंटी देंगे? तो इसका जवाब ना में है। सूरत हाल काफ़ी ज़्यादा कशीदा होती जा रही है। कल दिन 10 बजे जो है वो बातचीत का सिलसिला शुरू होगा, लेकिन अब इस वक्त प्लानिंग ये की जा रही है कि ईरान को घेर कर एक ऐसे पॉइंट पे लाया जाए कि जहां पे ईरान से कहा जाए कि ये फॉर द टाइम आप जो है इस प्रोग्राम को रोकें ताकि अमेरिका के जंगी बहरी बेड़े जो हैं उनको यहाँ से निकलने में मदद मिल सके। नाज़रीन इस वक्त अमेरिका ने अपना जो लाओ लश्कर इकट्ठा कर रखा है, गुज़िश्ता 48 घंटों के दौरान आप अंदाज़ा लगाइए कि 109 तैयारे जो हैं वो खलीज के अंदर उतरे हैं और उनका
کہنا ہے کہ امریکہ کی جو تیاریاں ہیں وہ ایران کے اوپر حملے کے حوالے سے بڑی اہم ہے۔ اب یہاں پہ دو تین چیزیں بڑی اہم ہیں ناظرین، وہ یہ ہے کہ ایران اگر اپنے ایٹمی پروگرام کو روکتا ہے، جس کے چانسز بہت کم ہیں، کیونکہ ایران نے کہا ہے کہ ہم ایٹمی ٹیکنالوجی دنیا کے ہر ملک کا حق ہے اور ہم بھی اپنا حق استعمال کریں، تو امریکہ کون ہوتا ہے ہمارے اوپر یہ پابندیاں لگانے والا، یہ چیزیں کرنے والا۔ اب رہی بات یہ کہ ایران جو بھی قدم اٹھاتا ہے، ڈیفینیٹلی جو ان کے دوست اور اتحادی ممالک ہیں ان کے ساتھ وہ مشاورت بھی اس سلسلے میں کرتا ہے۔ کوئی شک نہیں کہ اس وقت جو عرب ممالک ہیں ان کو اپنی اپنی پڑی ہوئی ہے، اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ کسی بھی طریقے سے دونوں ممالک کے درمیان بات چیت کے ذریعے اس کشیدگی کو فی الحال کم کیا جائے، کیونکہ اس کے اثرات جو ہیں وہ پوری دنیا کی جو تیل کی مارکیٹ ہے اس کے اوپر بڑھیں گے اگر اسٹریٹ آف فرمز جو ہے اس کو ایران بند کر دیتا ہے۔ اور ناظرین، ایران نے اس کی آپ یوں سمجھ لیجئے کہ ریہرسل اسی کام کے لیے کیا ہے کہ عالمی تجارتی راستہ جو ہے وہ ایران بند کر دے گا، جس کو وہ ود ان نو ٹائم بند کر سکتا ہے۔ تو یہ چیزیں جو ہے وہ امریکہ کے لیے کافی زیادہ پرابلم پیدا کر رہی ہیں۔ تو عرب ممالک چاہتے ہیں اور دیگر جو یورپی ممالک ہیں وہ بھی چاہتے ہیں کہ ایران کے ساتھ تصادم کو بڑھایا نہ جائے۔ اس کے ساتھ ہی ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر ہے ناظرین، وہ ہے بھارت کے حوالے سے۔ ناظرین، بھارت میں ہونے والا جو T20 ورلڈ کپ ہے، اس کے میچز کے حوالے سے پاکستان آپ کو پتہ ہے اس وقت پورے بھارتی میڈیا کے اوپر چھایا ہوا ہے۔ پاکستان کے جو کرکٹ بورڈ کے سربراہ ہیں اور اس کے بعد جو پاکستان کے وزیر داخلہ ہیں محسن نقوی صاحب، انہوں نے تو یوں سمجھ لیجیے کہ بھارتی دم کے اوپر پاؤں رکھ دیا ہے۔ وہ کل تک جو سوشل میڈیا کے اوپر بیٹھ کے بڑی بڑی ڈنگیں مارتے تھے، اب وہ پاکستان کی ہر بات ماننے کے لیے تیار ہو گئے ہیں۔ دوسری طرف ناظرین، آپ دیکھیے کہ افغانی جو کہ بھارت کی ہاں میں حامل آتے ہیں اور پاکستان کے خلاف کھڑے ہوتے ہیں، ابھی انہوں نے یہ کہا جی کہ پاکستان اگر انڈیا کے ساتھ میچ نہیں کھیلتا تو پاکستان کو ورلڈ کپ سے باہر کر دینا چاہیے، یعنی پوائنٹ سکورنگ افغانی جو ہیں وہ اپنی نمک حرامی دکھاتے رہتے ہیں۔ اب ہوا یہ کہ افغانستان کی ٹیم جب انڈیا پہنچی ہے تو افغانستان کی ٹیم کو لینے کے لیے کوئی بھی نہیں آیا، اور یہ 5 گھنٹے تک ایئرپورٹ کے اوپر موجود رہے اور کالز کرتے رہے، جس کے بعد BCCI جو ہے انہوں نے رابطہ کیا اور انہوں نے کہا کہ پہلی بات تو یہ کہ ہم نے آپ کو 4 دن بعد جو ہے بلایا تھا، اور آپ جو ہے وہ بیفور ٹائم آ گئے ہیں، تو یہ 4 دن کا جو ہوٹل کا بل ہے یہ یعنی جو ICC ہے وہ پے نہیں کرے گی، جو انہوں نے انویٹیشن دیا ہوا ہے اسی انویٹیشن کے اکارڈنگ آپ کے اخراجات جو ہیں وہ ہوٹلز کے ہوں گے، ادروائز جو دوسرے اخراجات ہیں یہ آپ کو اپنے پلے سے پے کرنے پڑیں گے۔ تو ناظرین، وہ جو بھارت کو بڑا سپورٹ کرتے ہیں پاکستان کے مقابلے میں، اب ان کی حیثیت اور اوقات یہ ہو چکی ہے کہ انہیں کوئی منہ لگانے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اب ناظرین، پاکستان کا توتی سر چڑھ کے بول رہا ہے، جو مین براڈ کاسٹرز ہیں انہوں نے ICC سے گارنٹی مانگ لی ہے منافع کی کہ اگر ہمیں منافع نہیں ملتا پاکستان کھیلے یا نہ کھیلے تو PCB جو ہے وہ اس چیز کو بھرے گا۔ تو ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتا چلیں کہ اس وقت پاکستان اور انڈیا کا میچ $500 ملین جو ہے اس کا یہ ایک میچ بن چکا ہے، جو ایسا ایسا بڑھ رہا ہے، اور پاکستان کو جو ICC دیتی ہے فیس کی مد میں وہ تقریباً $34 ملین ہے۔ تو $500 ملین کا ایک میچ اس وقت جو ہے وہ بھارت کے گلے کی ہڈی بنا ہوا ہے، اور پاکستان کے جو وزیر داخلہ ہیں وہ اب بالکل سمپل الفاظ میں کہہ رہے ہیں کہ اگر ہمیں کھیلنے کی اگر بھارت کے لیے یہ سہولیات ہیں تو پھر بنگلہ دیش کے لیے بھی ہونی چاہیے تھی، پاکستان کے لیے بھی ہیں۔ تو اب ناظرین، پورے بھارت کے اندر کوہرام مچا ہوا ہے پاکستان کی کرکٹ کو لے کر، پاکستان کے کرکٹ بورڈ کے فیصلوں کو لے کر، اور لوگ مودی حکومت کو پالیٹکس میں گھسیٹنے پر جو ہے وہ کافی زیادہ تنقید کر رہے ہیں۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔